बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के सानिहाए इर्तिहाल से संभलने ना पाए थे कि नौज़ायदा इस्लामी रियासत खतरात में घिर गई। कहीं नबूवत के झूठे दावेदार अपनी अपनी झूठी नबूवतों का दिंडोरा पीट कर नौ मुस्लिमों को मुर्तद बना रहे थे और कहीं मरकज़ खिलाफत को कमज़ोर करने के लिए मुनकिरीन ज़कात देने से इनकार करने लगे। कहीं मरकज़ खिलाफत पर हमला आवर की मनसूबा बंदियाँ हो रही थीं। इन कठिन हालात में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की जगह कोई और होता तो उसका दिल बैठ जाता, क्योंकि जिस तरह लोग फ़ौज दर फ़ौज इस्लाम में दाखिल हुए थे उसी तरह उन्होंने यके बाद दीगरे इस्लाम को खैर बात कह देना था। उस मौके पर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दिलेराना और सरफरोशाना इक़दाम और उनके क़तई फ़ैसले ने इर्तिदाद के तूफ़ानों का रुख मोड़ दिया और फतूहात इस्लामिया के झंडे गाड़ दिए। उस पुरआशोब मौके पर आपने लश्कर उसामा को कैसर रोम के ख़िलाफ़ जिहाद पर भेजने का पक्का इरादा कर लिया और सहाबा को ये कहकर खामोश करा दिया कि अगर तुम ना निकले तो मैं अकेला निकलूँगा, अगरचे मेरी तिक्का बोटी हो जाए, और अगर तुम जिहाद के लिए निकल पड़े तो मेरी परवाह न करना, अगर ती असरब के भेड़िए मुझे चीर फाड़ खाएँ। आपकी इस दिल नशीन तकरीर पर सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम के हौसले बुलंद हो गए और उन्होंने सरफरोशाना वलवले के साथ जिहाद की तैयारी शुरू कर दी। इसी तैयारी के दौरान एक नकाब पोश खातून सालार लश्कर हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास आई और कहने लगी, ऐ सिपह सालार, मैं अपने शौहर को देखना चाहती हूँ। हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पूछा, आपका शौहर कौन से दस्ते में मौजूद है? उसने बड़े तुझको एहतशाम से जवाब दिया, वो शुहदाए किराम के दस्ते में रहता है। वो जंग मौता में आपके वालिद ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हमरा शहीद हो गया था। हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के चेहरे पर हैरत नुमाया हुई। पूछा, बीबी, वो अल्लाह की रहमत और उसकी जन्नत अदन में मुंतकिल हो गया। अल्लाह की नेक बंदी, तू मुझसे मेरी ताकत से मावरा मुतालबा कर रही है, मैं किस तरह उससे तेरी मुलाकात करा सकता हूँ? ऐसे पेसालार, ये बात आपके बस में है, आप मुझे अपने लश्कर में कबूल फरमाइए। मुमकिन है मेरा रब मुझे शुहदाए किराम में लिख ले और मैं आलम आखिरत में अपने शौहर से मिल जाऊँ। अल्लाह की बंदी, अल्लाह तेरी वफ़ादारी और शुजात में बरकत फरमाए, तू घर चली जा, हमारे पास काफ़ी लश्कर है। ये सुनते ही उसने अपने सर से दुपट्टा उठाकर 2 तवील मेहंदियाँ काट कर हज़रत उसामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सामने रख दी और बोली, लो ये मेहंदियाँ और इनसे अपने घोड़े की रस्सी बना लो, कल आपको मेरी शुजात का पता चल जाएगा। दूसरे दिन हज़रत उसामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास एक नौउमर लड़का आया और कहने लगा, चचा जान, मुझे भी अपने साथ जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह के लिए जाने दीजिए ताकि मैं शहीद होकर अपने अब्बा के पास चला जाऊं। हज़रत उसामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुस्कुरा दिए और फरमाया, लड़के, अल्लाह आपकी उम्र में बरकत फरमाए, घर चला जा और जब तू जवान हो जाएगा तो हम तुझे अपने लश्कर में शामिल कर लेंगे। लड़के ने फौरी जवाब दिया, मेरी माँ ने मुझे अल्लाह वहदहू ला शरीक के नाम हिबा कर दिया है, लिहाजा अब वही मुझे कबूल कर सकता है या वापस लौटा सकता है। हज़रत उसामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के चेहरे पर ताज्जुब के आसार नुमाया हुए और उन्होंने पूछा, तुम किसके बेटे हो? लड़के ने जवाब दिया, मैं उस खातून का बेटा हूँ जिसने आपको घोड़े की रस्सी के लिए अपने सर की मेहंदियाँ दी थीं। हज़रत उसामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु चिल्ला उठे, अच्छा तुम उस ज़ातुल इक़ाल के बेटे हो जिसका शौहर जंग मौता में शहीद हुआ था। हाँ, मैं उसका इकलौता फ़र्जंद मैसरा हूँ। चुनांचे बच्चे के पुरज़ोर इसरार पर हज़रत उसामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने
اسے لشکر میں شامل کر کے اسے اپنے پیچھے پیچھے رہنے کی ہدایت کی۔ جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے لشکر روانہ فرما دیا تو ایک دن کی مسافت پر لشکر اسلام کی دائیں پلٹن کے کمانڈر نے دیکھا کہ ایک نقاب پوش مجاہد تلوار تھامے اپنے سیاہی مائل گھوڑے پر سوار لشکر اسلام کی طرف بڑھ رہا ہے۔ اس نے سمجھا کہ یہ کوئی قاصد ہوگا جو خلیفہ رسول ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا پیغام لا رہا ہے، لیکن تھوڑی دیر بعد معلوم ہوا کہ شہ سوار وہی ذات الاقال ہے جو درجۂ شہادت پانے کے لیے بے چین ہو رہی تھی۔ چنانچہ حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کے پاس گئے، اسے سمجھایا بجھایا اور واپس گھر جانے کی تلقین کی، لیکن کامیابی نہ ہوئی۔ پھر آپ نے شرط عائد کر دی کہ وہ لشکر اسلام کے آخر میں رہے، لیکن اس میں بھی ناکامی ہوئی اور خاتون نے مجاہد سے آگے بڑھنے پر اصرار کیا۔ جب کوئی بس نہ چلا تو حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے کروفر اور فنون سپہ گری سکھائے۔ جب اطمینان حاصل کر لیا تو اسے قتال میں حصہ لینے کی اجازت دے دی۔ اگلے دن جنگ شروع ہوئی تو ذات الاقال نے شجاعت و بصالت کی لازوال داستانیں رقم کیں۔ اس نے اپنی تلوار سے کفار کی لاشوں کے پشتے لگا دیے۔ مجاہدین اسلام جب بھی کسی کافر کا سر تن سے جدا ہوتا دیکھتے تو بلند آواز سے نعرہ تکبیر بلند کرتے اور خود بھی بڑھ چڑھ کر کفار پر حملہ آور ہوتے۔ دوسرے دن لڑائی کے بعد مجاہدین اسلام ذرا سستانے کے لیے بیٹھے ہوئے تھے کہ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ نے لشکر اسلام کے احوال کا جائزہ لینے کے لیے گشت شروع کر دیا۔ انہوں نے ذات الاقال کے بیٹے کو سویا ہوا دیکھا تو پاس جا کر اسے جگایا۔ بچہ جاگتے ہی گویا ہوا، چچا جان، کاش آپ مجھے نہ جگاتے، میں شہیدوں کے جلوں میں اپنے باپ کے ساتھ جنت کی نعمتوں سے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے، میرے بیٹے، اللہ کی قسم تو ہونہار اور مخلص بچہ ہے۔ چنانچہ یہ بچہ بھی جنگجو مردوں کی صفوں میں شامل ہونے پر اصرار کرنے لگا۔ جب اس نے آپ کو مجبور کر دیا تو آپ نے اسے مختصراً فنون سپہ گری سکھائے اور اجازت دے کر اسے اپنی ماں کے ساتھ ساتھ رہنے کی تلقین کی۔ جب جنگ شروع ہوئی تو یہ بچہ بھی اعدائے اسلام کی گردنیں کاٹتا ہوا دیکھا گیا، حتیٰ کہ دشمن کے تیر نے اسے درجۂ شہادت پر فائز کر کے اسے اس کے باپ کے ساتھ ملا دیا۔ اس موقع پر اس کی ماں کسی کافر کے ساتھ نبرد آزما تھی۔ جب اس نے اپنے مد مقابل کا سر اڑا دیا تو فوراً لپکتی ہوئی اپنے بچے کی طرف بڑھی کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ دشمنان دین اس کے بدن کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیں۔ چنانچہ وہ اسے اٹھا کر اپنے خیمے میں لے آئی۔ اللہ کے فضل و کرم اور ان پاکیزہ روحوں کی قربانیوں کی بدولت حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ کا لشکر فتح یاب ہو کر لوٹا۔ اس کے آگے آگے ذات الاقال بھی تھی جس نے اپنے شوہر اور بیٹے کی قربانی دی تھی۔ جس قوم میں اس خاتون جیسی خواتین اور اس کے شیر دل بیٹے جیسا جانباز ہو، انہیں کفار ہرا سکتے ہیں نہ زیر کر سکتے ہیں۔